पंजाब में एक इदारा है जो मुलजिमों को पकड़ता है और बाद में उन्हें गोली मार देता है। इसे मुजरिम कहा किसने? अदालत ने या बंदूक उठाने वाले ने? पुलिस रोकती है, शनाख्त में लेट होती है और गोली चल जाती है। इंसाफ है सिर्फ होना नहीं चाहिए, होता हुआ दिखना भी ज़रूरी है। बंदूक तान ली जाती है और फैसला जो है वो सड़कों पे सुना दिया जाता है। अस्सलाम वालेकुम जी। तो आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे केस पे जिसका जो है नाम लेने पे भी पाबंदी है और लोग जो हैं शायद जज्बाती भी हो जाएं। तो इस हवाले से मेरा आपको मशवरा यही है कि अगर जो है वो आप जज्बात से सोचते हैं, ठीक है, जज्बात से खैर सोचना तो होता नहीं है, जज्बात से जो है वो फ़ैसले लेते हैं, तो आप इस वीडियो को जो है वो स्किप कर सकते हैं। लेकिन अगर जो है वो आप दलील से चीज़ों को मानने पर कायल हैं तो आप इस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो आते हैं अपने टॉपिक पे। पंजाब में एक इदारा है जो मुलजिमों को पकड़ता है और बाद में उन्हें गोली मार देता है, और जब गोली मार दी जाती है उसके बाद कहता है लो जी ये मुकाबला था। आवाम जो है वो उनका रद्द-ए-अमल ये होता है कि वो खुशी का इजहार करती हैं और कहती हैं कि चलो जी एक जो है मुजरिम ख़त्म हुआ। लेकिन असल सवाल ये है कि उसे मुजरिम कहा किसने? अदालत ने या बंदूक उठाने वाले ने? और अगर वो बेकसूर हुआ या उसका जो है वो बेगुनाह कत्ल कर दिया गया तो उसका ज़िम्मेदार कौन होगा? क्या हम वाकई इंसाफ के लिए लड़ रहे हैं या इंतकाम का जज्बा जो है हमें अंधा कर दिए हुए है? इस केस पे आने से पहले हम आते हैं पाकिस्तान के आइन पे। पाकिस्तान का आइन हर शख्स को इंसाफ का हक देता है और उसमें कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ कि किसी को गोली मारकर सज़ा दी जाए। आर्टिकल 4 के मुताबिक हर शख्स के साथ कानून के मुताबिक सलूक किया जाएगा। इसी तरह आर्टिकल 9 कहता है किसी की जान या आज़ादी कानून के बगैर नहीं ली जा सकती। आर्टिकल 10 कहता है गिरफ्तारी और हिरासत में कानूनी अमल की पाबंदी ज़रूरी है। और आर्टिकल 10 ए कहता है कि हर शख्स को शफाफ और मुनसिफाना ट्रायल का हक हासिल है। इन आर्टिकल्स को मेन बनाने का मकसद यही है कि ताकि हम यकीन कर सकें कि जो सज़ा मिल रही है वो वाकई मुजरिम को मिल रही है और कोई बेगुनाह जो है वो इस जुल्म का शिकार नहीं हो रहा। लेकिन जब आप इनफरादी तौर पे कानून को अपने हाथ में लेते हैं तो इसका नतीजा सिर्फ जुल्म और बर्बादी होता है। इसी तरह आपको एक वाक़या याद होगा, लाहौर के इलाके में एक नौजवान जो है वो यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म होता है और मामूल के मुताबिक घर जा रहा होता है। पुलिस रोकती है, शनाख्त में लेट होती है और गोली चल जाती है। पुलिस अपना मौक़िफ़ देती है कि जी वो डाकू था, लेकिन बाद में सीसीटीवी फुटेज से साबित होता है कि वो बेकसूर था। क्या उस नौजवान की जान जो है वो वापस आ सकती है? क्या उसकी माँ का दुख जो है वो कम हो सकता है? क्या वो मुजरिम जो इतने बड़े फैसले पर कायम था अब अपने ज़मीर के साथ अमन से सो सकता है? ये सवालात सिर्फ हमारे दिल में नहीं है बल्कि पूरे निज़ाम इंसाफ में उठने चाहिए। एनकाउंटर जो है वो क्यों हल नहीं है? तो सबसे पहले तो आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि जो इंसाफ है सिर्फ होना नहीं चाहिए, होता हुआ दिखना भी ज़रूरी है, ठीक है? ताकि पता चले कि कोई मासूम बंदा जो है वो उसमें रगड़ा नहीं गया। मुजरिम को सज़ा देना बहुत ज़रूरी है, लेकिन बंदूक के ज़रिए या कानून के ज़रिए? अगर पुलिस किसी को मुजरिम समझती है तो उसका सबसे पहला हल यही है उसे गिरफ्तार करें, अदालत में पेश करें, गवाह लाएं, सबूत लाएं और फिर कानून के मुताबिक फ़ैसला सुनाएं। यही इंसाफ का तरीका है, ना कि पुलिस की खुद मुख्तारी में फ़ैसला करना, जहाँ इंसाफ नहीं बल्कि ताकत का कानून चलता है। एक ऐसा कानून जहाँ पे जो है वो बंदूक तान ली जाती है और फैसला जो है वो सड़कों पे सुना दिया जाता है। इसी तरह कसूर में एक वाक़या होता है कि एक शख्स जो है वो बच्ची के साथ जिनसी हिरासानी करता है और उसके बाद एक फुटेज जो है वो अपलोड होती है और सोशल मीडिया पे वो गर्दिश करती है, जिसमें वो मुलजिम को जो है वो कैप्चर कर लेते हैं अहले खाना वाले या पुलिस वाले। लेकिन बाद में जो है वो ख़बर चलती है कि उसकी जो है अपने ही पिस्टल से ना मखसूस जगह पे गोली लग गई है, जिससे वो उसकी मखसूस जगह ज़ाया हो गई हुई है। पहली बात तो ये है कि मैं आपको एक चीज़ समझा दूँ कि हम जो हैं वो इस चीज़ के ख़िलाफ़ हैं कि जो पुलिस जो है वो डिसाइड कर रही है कि आया कौन मुजरिम है और उसकी क्या सज़ा बनती है। एक तो जो है इनकी स्क्रिप्ट जो है वो बड़ी कमाल की है, जिसमें हर दफ़ा जो है वारदात का तरीक़ाकार जो है वो सेम रहता है। यानी कि मुलजिम जो है वो अपनी ही पिस्टल से जो है वो अपने आला तनासुल पे गोली मार लेता है, या फिर मुलजिम जो है वो अपने ही साथियों की गोली से हलाक हो जाता है। इसके बाद एक गिला किया ये जाता है कि मसला सज़ा का नहीं, मसला अदलिया की देर का है।
ایک تو جو ہے وہ عوام کو جو ہے در بدر بھٹکنا پڑتا ہے، اور جو کیسز ہیں وہ برسوں چلتے ہیں، گواہ مکر جاتے ہیں اور ثبوت غائب ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں اصل حل کیا ہے؟ عدلیہ کو تیز یا مؤثر بنائیں، یا ایک ادارے کو جو ہے وہ بندوق تھما دیں اور وہ فیصلے کرے کون مجرم ہے اور اس کی کیا سزا ہوگی؟ یا بہتر حل یہ ہے کہ ہم جو ہیں وہ عدالتوں کا نظام جو ہے اس کو ٹھیک کرنے کی بات کریں؟ سب سے پہلے ایک چیز جو ہے وہ اپنے دماغ میں فکس کر لیں، ریاست کے 3 اہم ستون ہوتے ہیں۔ ایک یعنی کہ پارلیمنٹ جو قانون بناتی ہے، ایک جو ہوتی ہے وہ انتظامیہ جس نے سارے لاز جو ہیں وہ امپلیمنٹ کروانے ہوتے ہیں، اور ایک ہوتی ہے عدلیہ جس نے واچ ڈاگ کا کام کرنا ہوتا ہے اور فیصلے سنانے ہوتے ہیں کہ آیا اس کے مطابق جو ہے کسی نے کوئی غلط عمل کیا ہے تو اس کی کیا سزا بنتی ہے۔ اگر ان میں سے ایک ستون بھی جو ہے وہ ہل جاتا ہے یا کمزور ہو جاتا ہے تو ریاست جو ہے وہ کمزوری کی طرف جانا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح جب پولیس جو ہے وہ عدلیہ کا کردار سنبھال لے گی تو ہم قانون کے نہیں طاقت کے مطابق فیصلے کرنے لگیں گے، اور یہ عدلیہ کے اصولوں کی پامالی ہے۔ لارڈ ایکٹن کا ایک کوٹ ہے، پاور کرپٹس اینڈ ایبسولوٹ پاور کرپٹس ایبسولوٹلی، یعنی کہ طاقت انسان کو جو ہے وہ کرپٹ کر دیتی ہے، اور جب یہ طاقت لامحدود ہو تو یہ ظلم میں بدل جاتی ہے۔ اسی طرح جب پولیس کو یہ طاقت دے دی جاتی ہے کہ وہ فیصلہ کرے کون جیے گا اور کون مرے گا، تو پھر بے گناہ بھی اس کا شکار ہو جاتے ہیں اور انصاف کا رستہ جو ہے وہ مزید دھندلا ہو جاتا ہے۔ ہماری عوام جو ہے وہ اس وقت سیسیری کے شادیانے گا رہی ہے، ٹھیک ہے، اور کہہ رہی ہے کہ جی چنگا آیا مجرم مارا گیا۔ آج آپ خوش ہیں کہ مجرم مارا گیا، کل شاید وہ گولی کسی بے گناہ کے سینے میں بھی اترے، اور تب وہ بے گناہ آپ کا اپنا ہو، تب آپ کیا کہیں گے؟ انصاف کا مطلب انتقام نہیں ہے۔ آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ انصاف کا مطلب جو ہے وہ اپنے ثبوتوں اور شواہدوں کے مطابق جو ہے کسی جرم کی سزا دینا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بدلہ لیں۔ انصاف کا مطلب ہے سچ کا سامنے آنا، اور یہ صرف عدالت سے ہی ممکن ہے۔ کوئی ایف اے پاس یا میٹرک پاس یہ فیصلہ نہیں کرے گا کہ اس کی سزا کیا ہے اور اس کو کیسے سزا دینی ہے اور اس کے ساتھ انصاف کیسے ہوگا۔ اس لیے آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ آپ انصاف چاہتے ہیں یا بدلہ چاہتے ہیں۔ اور اگر جو آپ نے انصاف کو جو ہے وہ مضبوط بنانا ہے تو اس مابرائے عدالت قتل کو جو ہے وہ رد کرنا پڑے گا، اور اس کے خلاف جو ہے وہ آپ کو آواز اٹھانی پڑے گی۔ دنیا بھر میں کئی ایسے کیسز ہوئے ہیں جہاں پولیس انکاؤنٹرز کے ذریعے مبینہ مجرموں کو مارا گیا ہے، لیکن بعد میں اس چیز کا انکشاف ہوا ہے کہ وہ بے گناہ تھے۔ ریسنٹلی ایک کیس جو ہے وہ امریکہ میں ہوتا ہے جہاں ایک پولیس آفیسر نے ایک نوجوان کو گولی مار دی کیونکہ وہ اس پر شبہ کر رہا تھا کہ وہ منشیات رکھتا ہے، لیکن جب تحقیقات ہوئی تو معلوم ہوا کہ نوجوان صرف گلی سے گزر رہا تھا اور وہ بے گناہ تھا۔ یہ عالمی سطح پر بھی ثابت ہوتا ہے کہ کوئی بھی نظام جہاں انصاف کی جگہ طاقت کا قانون چلتا ہو وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ ہمیشہ جو ہے وہ نا انصافی کی طرف جائے گا۔ تو اس سارے کیس میں جو ہے مختصراً بات یہی ہے کہ جو سزا ہے وہ مجرم کو لازمی ہونی چاہیے، لیکن وہ سزا جو ہے وہ قانون کے مطابق ہونی چاہیے، اور وہ سزا جو ہے وہ عدالت کو ہی دینی چاہیے۔ کوئی بھی انسان جو ہے نہ تو وہ کسی کی آزادی چھین سکتا ہے اور نہ جو ہے وہ کسی کی جان لے سکتا ہے، ایکسیپٹ دا لا۔ لا ہی یہ فیصلہ کرے گا کہ کس کی جان جانی چاہیے اور کس کو کتنی آزادی میسر ہونی چاہیے۔ تو آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اگر تو آپ نے سزائیں جو ہیں وہ قانون کے تحت دلوانی ہیں، اور کل کو کوئی آپ کا اپنا یا کوئی معصوم شہری اس چیز کا شکار نہ ہو، تو آپ کو اس سی سی ڈی کے انکاؤنٹر کے خلاف جو ہے وہ کھڑے ہونا پڑے گا۔ اسی کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کے علاقے میں ایسی کوئی واردات ہوئی ہے جس پہ آپ کو شبہ ہو کہ یہ ایک معصوم انسان کی جان لی گئی ہے۔